बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैबी काज़मी। नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक लाइव। आज से 4 या 5 दिन पहले मैंने खबर दी थी आपको कि दफ्तर खारजा से और वज़ीर आज़म हाउस से कुछ खबरें लीक होकर एक अहम मुल्क की तरफ जा रही है और ये मुल्क हिंदुस्तान नहीं है। इस वक्त मालूमात में हम लोग लगे रहे, काफ़ी देर ढूंढते रहे, लेकिन कुछ मिला नहीं। लेकिन अब तफसीलात बहुत सारी मिल गई, आपके सामने रखता हूँ। और ये वो होश उड़ा देने वाली मालूमात हैं जिनसे आप हैरान ज़रूर होंगे और आपके साथ शेयर करते हैं। ये मामला पिछले साल के दरमियान में शुरू हुआ, जब मारखोर को पता चला कि टॉप लेवल पर एक एहलकार जिसका नाम सैयद कल्बे अब्बास है, ग्रेड 18 का अफसर, मिनिस्ट्री ऑफ प्लानिंग से था, डिप्टी डायरेक्टर था। फिर वो चीन के डिवीज़न में काम करता रहा, फॉरेन ऑफिस में, और उसे 3 साल डेपुटेशन पर इस फॉरेन अफेयर्स में बुलाया गया था। अब इस पर अभी FIR हुई है, जो कि इंसदाद दहशतगर्दी के विंग ने की है, कि ये फॉरेन इंटेलिजेंस के अफसरान से मिलता हुआ पाया गया। इसकी फिर रेकी शुरू हुई, इसके पीछे लग गए और इन्होंने इसकी मुश्तबा हरकत देखी। और जब इसकी मॉनिटरिंग की गई तो उन्हें शौक हुआ कि ये शख्स अहम नोयत के कागजात और मालूमात जो रियासत के तहफ़्फ़ुज़ के ख़िलाफ़ हैं, वो इस मुल्क की एजेंसी को सप्लाई कर रहा था। अच्छा, ये शख्स पहले जो था खुराक के महकमे ज़राअत में 2000 से वहाँ नौकरी पर भी आया हुआ था, और बाद में ये फिर सेक्शन अफसर बन गया। फिर इकोनॉमिक डिवीज़न में भी काम करता रहा। अक़वाम मुत्तहिदा और इसको बैरून मुल्क बहुत से ट्रेनिंग के प्रोग्रामों में भी भेजा गया। और फिर 2018 में ये शख्स मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स यानी वजारत खारजा में डिप्टी डायरेक्टर लग गया। लगता कुछ ऐसा है कि इस दौरान ये जब बैरून मुल्क ट्रेनिंग में गया होगा, वहाँ इसकी इस मुल्क रूस इनके एहलकारों से मुलाकातें हुई होंगी, क्योंकि अब जिस पर इल्ज़ाम लगा है कि ये रूस की मुनज़्ज़म जासूसी नेटवर्क का एक बड़ा हिस्सा है। और इसके साथ साथ और भी बहुत से लोग हैं जिनकी भी शनाख्त करना बाकी है। कुछ बहुत से पकड़े भी गए, कुछ को छोड़ा भी गया। तो ये बहुत सी अहम बातें हैं जो सामने आ रही हैं। फ़िलहाल सेक्शन 3 और 4 जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है, उस पर आपको पता है FIR हुई है और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसे पेश भी किया गया, जहाँ पर इसकी ज़मानत जो है वो रिजेक्ट होगी। इसके जो वकील हैं उन्होंने ये प्ली ली कि ये मेरा क्लाइंट ऐसी नौकरी पर है कि जहाँ इसे मुख्तलिफ लोगों से मिलना पड़ता है, काम करना पड़ता है, और इसके खिलाफ जो FIR है झूठी है, मन घड़त है। और इसे नवंबर में पिछले साल उठाया गया, जबकि FIR फरवरी में दर्ज हुई। अब एडिशनल अटॉर्नी जनरल तारक महमूद साहब जो है गवर्नमेंट की तरफ से पेश हुए, तारक महमूद, उन्होंने कहा कि इसका जो रोल है, इसका जो किरदार है, एक तयशुदा काम था। हमने रिकवरी इससे कर ली है, इसकी स्टेटमेंट भी रिकॉर्डेड है, सब कुछ सामने आ गया है। सेक्शन 164 के तहत, इसके तहत आपको पता है उम्र कैद तो सज़ाए मौत भी हो सकती है। अब जस्टिस अतर मिनुल्लाह जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन्होंने आपको पता जज हैं, उन्होंने फिर ये दरख्वास्त ज़मानत रिजेक्ट कर दी। अच्छा, हाल ही में बहुत से लोगों की छांटी की गई है। बहुत से इदारों में, महकमे में आपको पता है स्क्रूटनी प्रोग्राम भी चल रहा है कि अपनी अपनी सफ़ों में कोई मीर जाफ़र या मीर सादक है तो उसे निकाला जाए। और ये काम काफ़ी अरसे से हो रहा है, 2018 के बाद इमरान खान हुकूमत में शुरू हुआ था। और ये बड़ा अहम केस है जिसमें रूसी एजेंट पकड़े जा रहे हैं। उसके अभी हाल ही में आप देखें कि दुनिया भर में आप देखें, इटली से 2 रूसी एजेंट पकड़े गए, फिर हॉलैंड से 2 पकड़े गए, और ये सफारतकार हैं ज़्यादातर। और अमेरिका में तो उनका पूरा नेटवर्क जो है वो एक सर्द जंग के ज़माने से काम कर रहा है। जो रूस की इंटेलिजेंस है KGB, जो कि आपको पता है सर्द कोल्ड वॉर में दुनिया की एक बहुत बड़ी इंटेलिजेंस एजेंसी समझी जाती थी, उनका एक बहुत बड़ा नेटवर्क भी है। हालांकि इन्हें 1991 में ख़त्म कर दिया था जब इन्होंने सदर पर हमले की कोशिश की। अब ये फेडरल सिक्योरिटी सर्विस के नाम से काम करती हैं। अच्छा, 2018 में जब ये शख्स इस महकमे में आया तो उसी साल पाकिस्तान में ईरान, चीन और रूस के जो इंटेलिजेंस हेड्स हैं, सरबराहान हैं, उनकी एक बहुत बड़ी खुफिया मीटिंग भी हुई, जिसमें आपको पता है जो मिडल ईस्ट में जो मसले चल रहे हैं, दहशतगर्द तंजीमें हैं, उनके हवाले से, अफगानिस्तान के हवाले से बड़ी तफसील में बात हुई कि किस तरह हमने अपनी सरहदों को सिक्योर करना है। ये तमाम ममालिक अपनी अपनी सरहदों पर मतलब इनको तशवीश थी। और फिर सर्द जंग के ज़माने में आप पाकिस्तान का किरदार, अमेरिका की जो मदद की थी हमने, जासूसी का नेटवर्क रूस के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया था। याद रखें, पेशावर के करीब बडबेर में एक जासूस तैयारा जिसमें बहुत अहम और हसास कैमरे थे, वो भी सोवियत यूनियन की अहम तनसीबात की तस्वीरें उतार रहा था कि जब रूस ने इसे गिराया था। और उस वक्त फिर दुनिया के सामने ये पेशावर के करीब बडबेर का अड्डा आया। अमेरिका पाकिस्तान के ताल्लुकात सामने आए, क्योंकि तैयारे का मामला था, U2 उसका नाम था। अच्छा, इत्तफाक की बात है, उसके बाद पाकिस्तान ने बडबेर का अड्डा देने से अमेरिका को माजरत की थी। बिल्कुल उसी तरह से पाकिस्तान ने आज माजरत की अमेरिका से। तो ये सामने है, ज़रा इन कड़ियों को जोड़ के देखिएगा।
روس اس وقت سے پاکستان کا جاسوسی کا نیٹ ورک قائم کرنے کے لیے پرعزم تھا. اس وقت کو جب بھی یہ آپ کو پتا ہے فارن سروس کے لوگ بیرون ملک ٹریننگ کے لیے جاتے ہیں تو وہاں دنیا بھر کے جو لوگ ہیں ان پر فوراً اٹیک کرتے ہیں. یہ فارن سروس کے لوگ ہیں. رقص و سرور کی محفلیں، کھلے ڈالر پاؤنڈ لگائے جاتے ہیں. کچھ کمزور ایمان والے لوگ، کمزور عقیدے والے لوگ وہ ظاہر ہے پھنس جاتے ہیں اور وہ پھر ان کے اعلی کار بن جاتے ہیں. اور پوری دنیا میں ہوتا ہے یہ. روس کو پاکستان امریکہ کے تعلقات پر بہت خدشات ہیں کیونکہ ماضی میں آپ کو پتا ہے کہ ان کو ایک بڑا سبق مل چکا ہے. ان کی ریاستوں کے وہ جو ٹکڑے USSR تھا تو پاکستان اس کا ایک بڑا اہم ہاتھ تھا، وہ اسے بھول نہیں سکتے. باوجود اس کے کہ ابھی تعلقات بہتر ہو رہے ہیں، نرم گوشے ہو رہے ہیں، سارا کچھ ہے، لیکن آپ کو یہ بات یاد رکھنا چاہیے روس جاننا چاہتا ہے پاکستان امریکہ سے جو اسلحہ لیتا تھا، امریکہ سے جو تعاون کرتا تھا. ایک عرصہ پاکستان امریکہ کا اتحادی رہا اور بہت کچھ امریکہ کے بارے میں جانتا ہے. تو روس کی یہ دلچسپی صرف اور صرف نیٹو اور امریکہ کی حد تک ہے. فی الحال وہ اس جگہ سے جہاں سے بھی انہیں معلومات ملیں گی وہ کام کریں گے. لیکن آپ کو مارخور کو فل کریڈٹ دینا ہوگا کہ یہ سوئے ہوئے نہیں ہیں، اپنے اندرونی بیرونی دشمنوں پر نظر رکھی ہوئی ہے. یہ سیاسی لوگ جتنے مرضی الزامات لگاتے رہیں. روس اس وقت ویسے بھی ایک اور بات آپ کو بتاؤں کہ نیٹو میں امریکہ کے خلاف کاؤنٹر پروپیگنڈا سیکشن بنا چکا ہے. ان کا کام یہ ہے کہ سائبر حملے کرنا اور اپنے اوپر ہونے والے روکنا. روسی ہیکرز اس وقت دنیا میں نمبر 1 پہ جا رہے ہیں. ابھی انہوں نے دیکھیں حال ہی میں پورے امریکہ کو تقریباً مفلوج کر دیا. $4.5 ملین کے بٹ کوائن لے کے ان کی جان چھوڑی. اچھا، روسی وزیر دفاع جو ہے اور روس کے سابق کمانڈر ان چیف ہیں جنرل بلوسکی، انہوں نے کہا تھا کہ انفارمیشن کی جنگ میں جو جیت ہے وہ فوجی تصادم سے بڑی جیت ہے. کیونکہ انفارمیشن کی جنگ میں جب آپ خون بہائے بغیر سب کچھ حاصل کر لیں تو یہ ایک بہت بڑا سرپرائز ہے ظاہر ہے. اور دشمن جو ہے وہ ریاست کے جو طاقتی ڈھانچے ہیں انہیں مکمل طور پر مفلوج کر دیتا ہے. اس کے لیے ان کی جو KGB تھی اتنی مضبوط تھی. اور پھر آپ کو یاد ہوگا امریکہ سے ان کا جو ایٹم کا فارمولہ بھی حاصل کر کے KGB آئی تھی جس نے روس کی برتری ختم کی تھی. اور اس سے بھی کئی اہم ایجادات کے جو راز تھے اور فارمولے تھے، جیسے جیٹ انجن تھے، ان کے ریڈار، ان انکرپشن کا طریقہ، اس میں بہت سی فلمیں بنی، وہ اب دیکھیں کبھی. اسی طرح امریکہ میں ابھی پاکستانی بزنس مین عماد زبیری کے نام سے 12 سال کی سزا ہوئی ہے کہ اس شخص نے امریکہ کے لیے 10 سال خدمات انجام دی. پاکستانی نژاد ہے اور یہ شخص پیسہ پانی کی طرح خرچتا تھا، پارٹی فل. اب یہ دیکھیں کہ سیاسی فنڈنگ بھی کرتا رہا، اچھا سارے لیڈروں کو اس نے امریکہ کی ساری پارٹیوں کو، لیکن انہوں نے پکڑا امریکہ میں. اب دیکھیں 10 سال ہو رہا ہے تو پاکستان میں کتنا آیا ہوگا، میں تو یہ سوچ رہا تھا. اسی طرح بہت سے ممالک کے جو دوسرے ممالک میں جاسوس ضرور موجود ہوتے ہیں، وہ چاہے آپ کے دوست ہوں، آپ کے دشمن ہوں، اور وہ تمام معلومات رکھنا چاہتے ہیں اور یہی ان کی کامیابی ہے. اس وقت دیکھیں را ہے، موساد ہے، CIA ہے، روسی انویسٹیگیشن کمپنی MI6 ہیں، یہ سب دنیا کی ٹاپ ایجنسیاں ہیں جو دوسرے ممالک میں کام کرتی ہیں. اور پاکستان کی تو جغرافیکل لوکیشن ایسی ہے کہ انتہائی اہم ملک ہے جہاں سے دنیا کی سیاست بدلتی اور بنتی ہے. آپ اسے بھول نہیں سکتے، اگنور نہیں کر سکتے. اور اسی لیے اب آپ لوگوں کو پاکستان کی مارخور کی اہمیت کا جو ہے وہ اہمیت کا اندازہ ہوگا کہ یہ کیسے کام کرتے ہیں. اور یہ جو انہوں نے بڑا نیٹ ورک پکڑا ہے یہ روسی ہے. اب ادھر سے ہندوستان بھی الزام لگا رہا ہے، انہوں نے بہت سارے پکڑے ہیں. لیکن خیر اس چینل کو سبسکرائب کریں، فالو کریں تاکہ وقت پر آپ کو جو ویڈیوز ملتی رہیں. ابھی بہت سے لوگوں نے شاید نہیں کیا ہوا کیونکہ ابھی بہت سے اور لوگ بھی شاید اس طرح کی معلومات اٹھا کے پھر اپنے چینل کے ذریعے وہ دیکھ لیتے ہیں اور وہاں پر یہی معلومات ہوتی ہیں. اس لیے کوشش کریں سبسکرائب کریں تاکہ پتہ چلتا رہے کہ ان معلومات کو جمع کرنے میں، اکٹھا کرنے میں، ریسرچ کرنے میں جو ٹائم لگتا ہے اور پھر اس سے آپ کی لائکنگ اور شیئرنگ سے جو ہے نا اندازہ ہوتا ہے کہ معلومات آپ تک ٹائم سے پہنچ رہی ہیں. تو یہ ذرا چیک کر لیں اس کو، ان معلومات کو، اور جو معلومات ملا کریں انہیں ضرور ویریفائی کیا کریں. گوگل پر پڑھیں، ویکیپیڈیا پر پڑھیں، مختلف ذرائع سے دیکھا کریں، ان کو پرکھا کریں تاکہ آپ کو اندازہ ہو. کیونکہ جب آپ دیکھتے ہیں یوٹیوب پہ چھوٹے چھوٹے بچے مطلب کھل کے بول رہے ہوتے ہیں، ایسی ایسی باتیں کر رہے ہیں، دماغ بندے کا حیران ہوتے ہیں کیا کہہ رہے ہیں. بہرحال اگلی ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیں. امید ہے انشاءاللہ اگلی کوئی مزید اس پر جو اپڈیٹس ہوں گی آپ کے سامنے لائیں گے. اس وقت کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.